शहर के शोर और गलीच से दूर एक पुरानी गली में छोटा सा घर था। उस घर में आमना नाम एक रोशन और ख्वाब भरी लड़की रहती थी। उसकी आंखों में दुनिया को बदलने के ख्वाब थे और उसके दिल में अपने वालिद की मदद करने की एक शदीद ख्वाहिश थी। आमना का वालिद एक छोटा सा किताब फरोश थे जो पुरानी किताबों की खुशबू में अपना सुकून तलाश करते थे। उनकी दुकान उनका सब कुछ थी, लेकिन बढ़ती हुई महंगाई और टेक्नोलॉजी की वजह से उनका कारोबार ज़वाल पजीर था। आमना अक्सर अपने वालिद को रात गए तक दुकान में बैठा देखती। उनकी आंखों में बेबसी का साया होता। वो अपनी बचत से कॉलेज की फीस अदा करती, लेकिन दिल में एक बोझ सा महसूस करती कि वो अपने वालिद के लिए कुछ नहीं कर पा रही। उसके दोस्त अक्सर उसे बड़े शहर में नौकरी करने का मशवरा देते, लेकिन आमना को ये ख्याल भी गवारा न था कि वो अपने वालिद को इस हालत में अकेला छोड़ दे। एक दिन आमना के कॉलेज में एक मजमून नवेसी का मुकाबला मुनक्कद हुआ। उस मुकाबले का मौजू था ख्वाबों को हकीकत में बदलना। आमना ने उसमें हिस्सा लेने का फैसला किया। वो जानती थी कि इसकी तहरीर में उसके दिल का दर्द, उसके वालिद की जद्दोजहद और उसके अपने ख्वाबों की तस्वीर कशी है। उसने रातों को जागकर एक मजमून लिखा जिसमें उसने पुरानी किताबों की अहमियत और एक दुकान की ख़त्म होने का दर्द अल्फाज में बयान किया। उसकी तहरीर में एक ऐसी सच्चाई थी जो सबको अपनी तरफ खींचती थी। मुकाबले के नताइज का दिन आ गया। आमना का दिल जोर जोर से धड़क रहा था। जब उसका नाम का ऐलान हुआ तो उसकी आंखों से खुशी के आंसू झलक पड़े। उसने पहला इनाम जीता था और इनाम की रकम उसके लिए किसी बड़ी दौलत से कम ना थी। वो फौरन अपने वालिद के दुकान पर गई और उन्हें बताया कि वो इस रकम से दुकान को दोबारा सजाएगी। उसके वालिद के आंखों में कई साल बाद एक उम्मीद की चमक दिखाई दी। उस कामयाबी ने आमना के अंदर एक नई आग जला दी। उसने अपने वालिद की मदद से दुकान को एक नया रूप दिया। उन्होंने वहाँ एक छोटा सा मुताले का गोशा, रीडिंग कॉर्नर बनाया जहाँ लोग आकर आराम से किताब पढ़ सकते थे, और एक कोने में छोटी सी कॉफ़ी मशीन भी रखी। ये तब्दीली किसी मोर्चे से कम न थी। ग्राहक दोबारा आने लगे और उस बार वो सिर्फ किताबें खरीदने नहीं बल्कि उस आरामदाह माहौल में वक्त गुजारने भी आते थे। चैलेंजेस और एक मुश्किल फैसला। आमना की मेहनत रंग ला रही थी। दुकान का कारोबार आहिस्ता आहिस्ता संभलने लगा था। उसकी तहरीरें और कहानियाँ भी कॉलेज के मैगजीन में शाया होने लगी और लोग उसे एक उभरती हुई अदीबा के तौर पर पहचानने लगे। ये सब देखकर उसके वालिद बहुत खुश थे। उन्हें लगता था कि उनकी बेटी के ख्वाब अब हकीकत बनते जा रहे हैं। लेकिन ज़िंदगी हमेशा एक जैसी नहीं रहती। एक दिन एक बड़ा सरमायाकार उस गली में आया। वो उस जगह पर एक बड़ी इमारत बनाना चाहता था। उसने आसपास की तमाम छोटी दुकानें खरीद ली। आमना के वालिद को भी एक बड़ी रकम की पेशकश की गई। ये रकम इतनी बड़ी थी कि उनके तमाम माली मुश्किलात हल हो सकते थे। आमना के वालिद ने उस पर बहुत गौर किया। वो जानती थी कि ये दुकान उनका फ़ख्र है, लेकिन दूसरी तरफ वो आमना के मुस्तकबिल के लिए भी परेशान थे। उन्होंने सोचा कि अगर ये रकम कबूल कर ली जाए तो आमना को किसी की मोहताजी नहीं रहेगी और वो सुकून से अपनी ज़िंदगी के फैसले कर सकेगी। आमना को जब इस फैसले का इल्म हुआ तो वो परेशान हो गई। उसने अपने वालिद को समझाने की कोशिश की कि ये दुकान सिर्फ एक इमारत नहीं बल्कि उनकी शनाख्त और उनकी ज़िंदगी है। उसकी कहानियों की बुनियाद भी यही दुकान और उसकी किताबें थी। अब्बा जान, ये दुकान सिर्फ हमारी आमदनी का ज़रिया नहीं, ये वो जगह है जहाँ मैंने ख्वाब देखना सीखा है। अगर आप उसे बेच देंगे तो मैं अपनी रूह का एक हिस्सा
کھو دوں گی۔ آمنہ نے نم آنکھوں سے کہا۔ اس کے والد نے اسے سمجھایا کہ بعض اوقات بڑے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے بڑی قربانیاں بھی دینی پڑتی ہے۔ انہوں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ دکان بیچ دیں گے۔ آمنہ نے اپنے والد کے فیصلے کا احترام کیا، لیکن اس کا دل بہت اداس تھا۔ وہ جانتی تھی کہ یہ فیصلہ اس کے والد نے اس کے لیے ہی کیا ہے، لیکن اس کی تحریروں میں اب وہ پہلے جیسی چمک نہیں تھی۔ اس کے روح پر ایک بوجھ سا تھا جو اسے لکھنے نہیں دے پا رہا تھا۔ دکان کی فروخت کے بعد آمنہ کے والد نے اپنی تمام مالی مشکلات سے نجات حاصل کر لی۔ انہوں نے ایک نیا اور آرام دہ گھر بھی خریدا، لیکن اس میں وہ پرانا سکون نہیں تھا۔ آمنہ کو اب بڑے شہر میں کام کرنے کی پیشکش ہو رہی تھی اور وہ اپنی ادبی صلاحیتوں کی وجہ سے مشہور ہو چکی تھی۔ ایک دن اسے ایک بڑی ادبی کانفرنس میں مدعو کیا گیا۔ یہ اس کی زندگی کا سب سے بڑا موقع تھا۔ کانفرنس میں آمنہ نے اپنے مضمون اور سفر کے بارے میں بات کی۔ اس نے ایک کامیاب لڑکی بننے کے بارے میں بات کی جس نے اپنے والد کی مدد کی اور پھر اپنے لیے ایک نئی دنیا بنائی۔ جب اس کی تقریر ختم ہوئی تو سب نے کھڑے ہو کر تالیاں بجائی، لیکن آمنہ کے دل میں ایک خال بن چکا تھا۔ اسے محسوس ہوا کہ وہ اپنے والد کے خواب کی قیمت پر کامیاب ہوئی ہے۔ کانفرنس کے بعد ایک صحافی نے آمنہ کا انٹرویو کیا۔ آپ کی کہانی بہت دل کو چھو لینے والی ہے۔ آپ نے اپنے والد کی دکان کو کیسے بچایا اور کیسے اس کو کامیاب کیا؟ صحافی نے پوچھا۔ آمنہ چپ ہو گئی۔ اس نے سوچا کہ وہ کیا جواب دے۔ وہ اپنے والد کی قربانی کو کیسے چھپا سکتی تھی؟ اس نے سچائی بتانے کا فیصلہ کیا۔ اس نے صحافی کو بتایا، میری کہانی میں ایک چھپی ہوئی حقیقت ہے۔ میں نے اپنی دکان کو بچایا نہیں بلکہ ہم نے اسے بیچ دیا۔ میں نے جو حاصل کیا وہ میرے والد کی قربانی کی وجہ سے ہے۔ انہوں نے میرے لیے اپنے خوابوں کی قربانی دی اور یہی وہ سچ ہے جو میری کہانی کو مکمل کرتا ہے۔ اس کے الفاظ سچے اور دل سے نکلے ہوئے تھے۔ یہ سن کر صحافی کی آنکھوں میں بھی نمی آ گئی۔ اگلے دن اخبارات میں آمنہ کی کہانی کی بجائے اس کے والد کی کہانی چھپی۔ ایک باپ کی قربانی کیسے ایک کتاب فروش نے اپنی بیٹی کے خوابوں کے لیے اپنا سب کچھ دے دیا۔ جب آمنہ کے والد نے یہ مضمون پڑھا تو وہ بہت جذباتی ہو گئے۔ انہیں اپنی بیٹی پر فخر محسوس ہوا۔ آمنہ نے بھی اس دن یہ بات سمجھ لی کہ کامیابی کا اصل مطلب صرف مال اور دولت اور شہرت حاصل کرنا نہیں ہوتا، بلکہ اپنے جڑوں کو پہچاننا اور ان کی قدر کرنا ہوتا ہے۔ اس نے ایک نئی شروعات کا فیصلہ کیا۔ اس نے اس رقم کا کچھ حصہ استعمال کیا اور ایک چھوٹی سی جگہ پر ابا کی کتابوں کے دکان کے نام سے ایک نئی دکان کھولی۔ اس بار اس نے خود اپنے ہاتھوں سے اس کو سجایا اور اس میں اپنے والد کی پرانی کتابیں واپس لائی۔ آمنہ نے یہ ثابت کر دیا کہ سچی کامیابی آپ کے روح کو سکون اور ان لوگوں کی خوشی میں ہے جو آپ کی زندگی کا حصہ ہے۔ اس نے کامیابی کو اپنے باپ کی محبت اور ان کے قربانی کے ساتھ جوڑ دیا اور یہی وجہ تھی کہ اس کی کہانی ہمیشہ کے لیے امر ہو گئی۔ سبق: یہ کہانی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ بعض اوقات ہمارے سب سے بڑے خواب کو پورا کرنے کے لیے ہمیں مالی فائدے سے زیادہ اخلاقی قدروں اور جذباتی تعلقات کو اہمیت دینا چاہیے۔ سچی کامیابی وہی ہے جو ہماری شناخت اور ہمارے پیاروں کی خوشی سے جڑی ہو۔ تو دوستوں، کیسی لگی آج آپ کو میری یہ کہانی؟ امید کرتا ہوں آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔